बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मैं हूं आपका होस्ट मोहम्मद वकास। तो आज की वीडियो में जो इन्फॉर्मेशन सामने है वो आपके साथ शेयर करते हैं। अगर जितनी बहन भाई इस चैनल पर नए हैं तो उनसे एक रिक्वेस्ट है कि चैनल को लाजमी सब्सक्राइब कर लें ताकि आने वाली हर न्यूज अपडेट आपको बर वक्त मिल सके। तो चलते हैं बिना टाइम को वेस्ट किए अपने टॉपिक की तरफ। नाज़रीन, सबसे पहले हम बात करेंगे गिरफ्तारी की कि ये गिरफ्तारी कहाँ हुई और किसकी हुई। ये डिटेल जो है ना वो मेरे पास आई है, वो आपके साथ शेयर करते हैं। मैंने ये पहले भी एक शेयर की थी, लेकिन उसके बाद मजीद जो है ना जो इन्फॉर्मेशन आई वो भी आपके साथ शेयर करते हैं। नाज़रीन, क्या हुआ कि मुजफ्फरगढ़ के अंदर कादियानियों की इबादत गाह थी। वहां के तहरीक लबैक पाकिस्तान से ताल्लुक रखने वाले जो कारकुनान थे, मुहिब्बीन थे, उन्होंने क्या किया कि वहां पर जाकर उनकी इबादत गाह के ऊपर जो मीनार बने हुए थे, जो मसाजिद के मुतशाबे थे, उनको जाकर तोड़ा। उसके बाद पुलिस हरकत में आ गई और पुलिस ने फिर क्या किया कि पुलिस ने उनके खिलाफ कार्रवाई की और वो उनके ऊपर मुकदमा कौन सा दर्ज हुआ ये भी आप इस वीडियो में जान सकेंगे। आप भी हैरान होंगे। दूसरा, मसूद चौधरी साहब का एक वीडियो क्लिप आया है कि शाहराह के ऊपर धरना दे दिया जाएगा। वो क्यों दे दिया जाएगा, उसकी रीजन क्या है, वजूहात क्या है, वो भी आप इस वीडियो में जान सकेंगे। और मसूद चौधरी साहब का वीडियो क्लिप है वो भी आप सुन सकेंगे। तो आपसे रिक्वेस्ट ये है कि मसूद चौधरी साहब का जहां पर आपको अगर चैनल नजर आए तो यार उसको भी लाजमी सब्सक्राइब कर लिया करें। जिस तरह से वो इन्फॉर्मेशन जो है ना वो मुयस्सर करते हैं, आगे फराम करते हैं, बड़े अच्छे इंसान हैं। ऐसा समझ लें कि गुड इन्फॉर्मेशन देते हैं, 100% राइट इन्फॉर्मेशन देते हैं। उसमें कोई जो है ना कोई फेक न्यूज नहीं होती, कोई गलत खबर नहीं होती, हमेशा परफेक्ट न्यूज देते हैं और इस सवाल से वो अपना जो अहम किरदार है वो अदा कर रहे हैं। तो चलते हैं नाज़रीन, सबसे पहले मसूद चौधरी साहब का ये वीडियो क्लिप सुन लेते हैं, फिर आगे उसके ऊपर बाद में बात करते हैं। बलोचिस्तान हब चौकी से इतला ये है कि तहरीक लबैक पाकिस्तान का जो जलसा है हाफिज साहब हुसैन रिजवी का, उसे फुटबॉल स्टेडियम में होना तय किया गया है। जिलाई इंतजामिया की जानिब से वो इजाजत दे दी गई थी, लेकिन चूंकि हाफिज साहब हुसैन रिजवी इस वक्त क्राउड पुलर बने हुए हैं, अब सिक्योरिटी को बहाना बनाकर ये कहा जा रहा है वो जलसा नहीं होने दिया जाएगा। असल वजह यह है कि वहां पर बिलावल भुट्टो जलसा कर चुके हैं और इस वक्त ये खदशा पाया जा रहा है कि तहरीक लबैक पाकिस्तान और बेहतरीन जलसा करने में कामयाब हो जाएगी, जिससे बलोचिस्तान की सियासत शेकअप हो जाएगी और उस शेकअप से बचने के लिए तहरीक लबैक पाकिस्तान को इजाजत ना दी जाए और रखना डाला जाए। इस पर कल सुबह 10 बजे तक का टाइम इंतजामिया को देते हैं, जिलाई इंतजामिया को। अगर जिलाई इंतजामिया ने एक्शन ना किया तो मरकजी शाहराह पर धरना दे दिया जाएगा। मजीद तफसीलात बहुत जल्द। तो नाज़रीन, ये था मसूद चौधरी साहब का अहम तरीन इंटरव्यू जो आप लोगों के साथ शेयर किया गया, आपने मुलाजा फरमाया और ये उन्होंने तमाम चीजें बता दी कि तहरीक लबैक पाकिस्तान का हब चौकी में एक जलसा होना था। तो उससे क्या किया गया कि फिर फुटबॉल स्टेडियम में तय किया गया कि अब ये फुटबॉल स्टेडियम में जलसा तय होगा, क्योंकि वो क्या होता है कि ग्राउंड पुलर बने हुए हैं साथ रिजवी साहब। तो जब ग्राउंड फुल हो जाता है तो यहाँ पर छोटी जगह थी तो फिर इसको फुटबॉल स्टेडियम में मुंतकिल किया गया। तो वहां पर क्या होता है कि वहां पर इंतजामिया इजाजत नहीं दे रही है। इंतजामिया को डर खौफ इस चीज का कि ये अगर ये स्टेडियम भर देंगे तो बलोचिस्तान की इस सियासत के अंदर बड़ी हलचल मच जाएगी। जिस बलोचिस्तान से वजीर दाखिला का तल्लुक है, वजीर आजम का तल्लुक है, तो और भी जो सियासी जमातें उनका भी तल्लुक है। और इसी ग्राउंड के ऊपर ये भी आप थोड़ी मुनाफा चेक करें इंतजामिया की, बिलावल भुट्टो को तो इजाजत है जलसा करने की इसी ग्राउंड के ऊपर, लेकिन साथ रिजवी साहब को नहीं है। या ये मुनाफकत नहीं है, ये खुली मुनाफकत है, ये खुला तजाद है यार, खुला तजाद, खुली मुनाफकत है। मुनाफकत नहीं होनी चाहिए। हाँ, सियासत करें, डट कर करें, लेकिन बिलावल को इजाजत हो, नवाज शरीफ को इजाजत हो और दूसरों को इजाजत ना हो, ये गलत है। हमेशा जो इजाजत होनी चाहिए सबको होनी चाहिए, अगर पाबंदी होनी चाहिए तो सबको होनी चाहिए। तो तहरीक लबैक पाकिस्तान ने क्या किया अभी, यानी जो 10 बजेंगे, ये आज दिन के जो 10 बजेंगे, यहां पर क्या होगा, तहरीक लबैक पाकिस्तान ने टाइम दिया है किसको, इंतजामिया को, कि इंतजामिया क्या करे, हमें पूरा का पूरा मौका फराम करे, जो रुकावटें खड़ी की गई हैं उनको हटा दे। अगर ऐसा ना किया गया तो हम क्या करेंगे, हम जो वहां के मरकजी शाहराह है उसके ऊपर धरना दे देंगे। धरना देंगे, फिर ऐसे समझ लें जब धरना चल रहा होगा तो जलसा फिर वहीं पर होगा।
پھر روڈ بھی بلاک ہوگا اور عوام کو بھی ضلالت ہوگی اور اس طرح سے انتظامیہ کو بھی ضلالت ہوگی، کیونکہ روڈ کھلوانا یہ انتظامیہ کا کام ہے، تحریک لبیک پاکستان کا کام نہیں ہے۔ لہذا انتظامیہ کو چاہیے کہ انتظامیہ ہوش کے ناخن لے اور اس معاملے کو دیکھے اور اس سے حل کرنے کی کوشش کرے تاکہ یہ معاملہ حل ہو۔ اور حل ہونے کے بعد کیا ہوگا؟ کچھ نہیں ہوگا، ایک جلسہ ہوگا، یا 2-3 گھنٹے لگ جائیں گے، یا ایسے سمجھے 4 گھنٹے لگ جائیں گے، اس سے بڑا ٹائم نہیں لگے گا۔ اس کے بعد گھنٹے کے فوری بعد جو ہے نا وہ اسٹیڈیم خالی ہو جائے گا اور لوگ اپنے گھروں کی طرف چلے جائیں گے۔ اصل میں خوف یہی ہے کہ اگر یہ جلسہ بڑا ہو گیا اس بلاول بھٹو سے، یا جو کٹ پتلی اس وقت حکومت بنی ہوئی ہے بلوچستان کی یا وفاق کے اندر، تو ان کی جو ڈوریاں وہ ہل جائیں گی۔ ان کو اس چیز کا خوف ہے جس کی بنیاد پر یہ کیا کر رہے ہیں، اتنی بڑا رولا ڈال رہے ہیں اور کیا کر رہے ہیں، اس کے ساتھ ساتھ کیا ہوتا ہے اپنا پابندیاں وغیرہ لگا رہے ہیں۔ یہ سین جو ہے نا وہ ہو رہا ہے۔ اس کے بعد ناظرین آگے چلتے ہیں اگلے ٹاپک کی طرف، مظفر گڑھ والے کی۔ تو یہاں پر میں نے آپ کو پہلے بھی بتایا کہ مظفر گڑھ کے اندر قادیانیوں کی عبادت گاہ تھی، اس کے مینار توڑے گئے۔ اس کے بعد پولیس جو تھی وہ حرکت میں آئی اور حرکت میں آنے کے بعد یہاں پر گرفتاری ہوئی ہے۔ اور گرفتاری آپ کو میں بتاتا ہوں کہ مفتی الرحمان صاحب کو آپ جانتے ہوں گے، جو تحریک لبیک پاکستان کے کافی متحرک جو ہیں، وہ سوشل میڈیا ایکٹیوسٹ بھی ہیں اور اس کے ساتھ ساتھ زمینی حقائق کے مطابق بھی وہ کام کرتے ہیں، بڑے متحرک نظر آتے ہیں۔ تو وہ بھی ساتھ تھے اور ان کے بھائی بھی ساتھ تھے۔ تو کیا ہوا کہ ان کے بھائی کو اریسٹ کر لیا گیا اور ان کے ساتھ جو اور ساتھی تھے ان کو بھی، اور بھی اہم بات سنیں کہ ان کے اوپر ہی 295C کا مقدمہ جو ہے نا وہ درج کر لیا گیا، یعنی جنہوں نے جا کر مینار توڑے گرائے ان لوگوں کے خلاف انتظامیہ نے، پولیس نے ایکشن لیا ہے اور ایکشن لیتے ہوئے ان کے اوپر 295C کا جو مقدمہ ہے وہ درج کر لیا گیا ہے۔ یہ اس وقت کی سب سے بڑی اور اہم ترین نیوز ہے جو آپ لوگوں کے ساتھ ناظرین میں شیئر کر رہا ہوں۔ اور اس کے بعد انتظامیہ دوبارہ آئی اور انتظامیہ نے آ کر کیا کیا کہ جو مینار گرائے گئے تھے، جو توڑے گئے تھے، ان کو دوبارہ کیا کیا ہے، تعمیر کروایا ہے تاکہ وہ تعمیر ہو سکیں، اور ان کو تعمیر کروا دیا گیا۔ پھر ان کی سیکورٹی کے لیے، ان کی حفاظت کے لیے وہاں پر اوپر جو تھی ان کو یعنی سپورٹ کرنے کے لیے کہ تاکہ دوبارہ کوئی اس طرح کی حرکت نہ ہو یا حملہ نہ ہو، ان کو کوئی گرا نہ سکے، اوپر چڑھ نہ سکے، تو پھر کیا کیا گیا، ان کی حفاظت کے لیے، ان کی سیکورٹی کے لیے خاردہ جو ہے وہ تاڑے یعنی بار لگا دی گئے، تاریں وہ لگا دی گئے ہیں تاکہ آئندہ اگر کوئی اس طرح سے کرتا ہے تو کم از کم اسے دقت ضرور آئے، اس سے مشکلات کا ضرور سامنا کرنا پڑے۔ تو یہ وہ کام کیا گیا ہے ناظرین جو اس وقت میں آپ کے ساتھ شیئر کر رہا ہوں، اور پولیس حرکت میں، اور پولیس حرکت میں آ کر پھر یہ کام کیا۔ اور آپ اس کے علاوہ یہ تحریک لبیک پاکستان کے مظفر گڑھ کے علماء کرام کا جو ونگ ہے، یہ ان کے بیٹے ہیں جو گرفتار ہوئے ہیں، یعنی اس مقدمے میں جن کے اوپر 295C کا جو مقدمہ درج ہوا ہے، جو FIR درج ہوئی ہے، یہ تحریک لبیک پاکستان ڈسٹرکٹ مظفر گڑھ علماء کرام کے جو ونگ کے سربراہ ہیں، جو صدر ہیں، یہ ان کے بیٹے کے خلاف مقدمہ درج ہوا ہے اور ان کے بیٹے گرفتار ہیں۔ اور ان کا جرم یہی ہے کہ انہوں نے قادیانیوں کی عبادت گاہوں کے اوپر جو مینار لگے ہوئے تھے ان میناروں کو توڑا، ان میناروں کو گرایا، اور اس کے بعد انتظامیہ حرکت میں آئی، انتظامیہ نے ان کو گرفتار کیا ہے، انتظامیہ نے اریسٹ کیا ہے، پھر ان ٹوٹے ہوئے میناروں کو دوبارہ بنایا ہے اور ان کی حفاظت کے لیے اوپر خاردار تاریں لگا دی گئی ہیں۔ یہ ناظرین نیوز ہے جو آپ کے ساتھ میں نے شیئر کی ہیں۔ یہ کچھ معلومات ہیں، یہ بلوچستان ہب کے حوالے سے جو تحریک لبیک پاکستان کا جلسہ ہے، اور اس کے ساتھ ساتھ علامہ سعد حسین علی صاحب بھی وہاں گئے ہوئے ہیں۔ لاڑکانہ بھی آپ کو معلوم ہے کہ پہلے بلوچستان گئے، ان لوگوں کے ساتھ اظہار تعزیت کیا، پھر بلوچستان سے وہ کراچی گئے، کراچی سے پھر اندرون سندھ لاڑکانہ وغیرہ یہاں کا وزٹ کیا، اور اس کے بعد اب وہ دوبارہ جو ہے نا وہ کہاں جا رہے ہیں، دوبارہ وہ بلوچستان جا رہے ہیں تاکہ بلوچستان کو سہارا دیا جا سکے۔ اور پھر وہاں پر انہوں نے کیا کیا، اب جلسہ ہوگا لیکن جلسے کے حوالے سے ابھی جو رکاوٹیں ہیں وہ کھڑی کی جا رہی ہیں۔ اب مزید کیا کچھ ہوتا ہے، کیا یہ رکاوٹیں ختم ہوتی ہیں یا اسی طرح سے رہتی ہیں، یہ بھی ناظرین آنے والے چند گھنٹوں کے اندر واضح ہو جائے، کیونکہ ابھی یہ ٹائم جو ہو چکا ہے، یہ 7:30 کا ہو چکا ہے۔ ہو سکتا ہے کہ 10 بجے تک معاملات حل ہو جائیں، اگر حل نہ ہوئے
تو وہاں پر کیا طرح سچویشن بنتی ہے وہ آپ کے ساتھ ناظرین شیئر کر دی جائے گی. تب تک اپنا خیال رکھیے گا اور مجھے دعاؤں میں یاد رکھیے گا. ملتے ہیں نیکسٹ ویڈیو میں. اللہ حافظ.